नाज़रीन, पाकिस्तान ने इजरायली फ़ौजियों को ज़ख्मी कर दिया और एक जय्यद सहाफ़ी ने बहुत बड़ा इंकशाफ किया। पाकिस्तान ने तारीखी डील की है जिसमें बिलियंस ऑफ डॉलर्स विल बी कमिंग टू पाकिस्तान। अब पाकिस्तान इम्पोर्ट नहीं करेगा बल्कि पूरी दुनिया के अंदर उन ममालिक की फहरिस्त में शामिल हो चुका है जो कि एक्सपोर्टर्स हैं। अब पाकिस्तान बड़े बड़े वेपन्स को एक्सपोर्ट करेगा। वो कौन सी बड़ी डील है जिसके अंदर पाकिस्तान कौन से वेपन्स प्रोवाइड करेगा, ये आपको बताएंगे। और नाज़रीन, इसके साथ साथ पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ा पैकेज ख़रीदने का ऐलान भी कर लिया है। और ये पैकेज उनको कौन देगा? उनका दोस्त मुल्क चीन। उसके अंदर क्या क्या टेक्नोलॉजी मौजूद है, उसके अंदर क्या क्या सिस्टम्स मौजूद हैं, ये आप सुनेंगे तो हैरान हो जाएंगे। और पाकिस्तान की दफाई पोजीशन को मजबूत बनाने के लिए ये पैकेज बहुत है। आप सब पर सलामती हो, मुझे जवाद यूसुफ कहते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले हम बात करते हैं कि पाकिस्तान के किस सहाफ़ी ने इंकशाफ किया है। और हमने जो आपको बताया पहले कि पाकिस्तान ने इजरायली फ़ौजियों को ज़ख्मी कर दिए हैं, तो एक्चुअली वो मामला क्या है, ये क्या मुअम्मा है जो कि आप सुन रहे थे, जिसके मुतालिक आपने ख़बरें भी सुनी होंगी। सबसे पहले तो नाज़रीन, पाक भारत के दरमियान जो कशीदगी हुई थी उसके जो अंदर हालात व वाक़यात थे वो अब आहिस्ता आहिस्ता रिवील होना शुरू हो चुके हैं। एक ख़बर आपने सुनी थी कि भारत जो है वो इजरायली साख्ता हेरॉप ड्रोन्स को इस्तेमाल कर रहा है। ये जदीद तरीन ड्रोन्स थे जिनके मुतालिक उनका ये इंकशाफ था कि इसको गिराना बहुत मुश्किल है। इसकी जो रेंज थी और फिर फ़िज़ा के अंदर जो ये परवाज़ करता था, जितनी ऊंचाई पर परवाज़ करता था, तो इसका डिटेक्ट होना इंतहाई मुश्किल था और इसको अनडिटेक्टेबल कहा जा रहा था। लेकिन पाकिस्तान ने उनके हेरोप ड्रोन्स को तबाह बर्बाद किया। अब नाज़रीन, वो ऑपरेट करने के लिए भी एक पूरा मैकेनिज्म, एक पूरा सिस्टम चाहिए होता है जिसको भारत नहीं जानता था। भारत ने वो हेरोप ड्रोन्स तो ले लिए, इजरायली साख्ता ड्रोन्स तो ले लिए, जदीद ड्रोन्स तो ले लिए, लेकिन उनको ऑपरेट करने के लिए उनको बंदे चाहिए थे। एंड दैट्स द रीज़न दे हायर्ड सम डिफेंस पीपल, डिफेंस एनालिस्ट, कुछ तज्ज़ियाकार वगैरह की जो है वो ख़बरें भी आ रही थी सामने, जो कि ये कह रहे थे कि भारत इन चीज़ों को जो है वो खुद से हैंडल नहीं कर सकता, इसीलिए कुछ डिफेंस एक्सपर्ट्स जो है हायर किए भारत ने। एंड दैट वर फ्रॉम इजराइल। इजरायली कुछ डिफेंस एक्सपर्ट्स थे जो कि इन हेरोप ड्रोन्स को ऑपरेट कर रहे थे और वो भारत की 6 एयर बेसिस के अंदर मौजूद थे, जिनके अंदर 2 एयर बेसिस जम्मू व कश्मीर में थी। जम्मू व कश्मीर जिन पर जो है वो इलीगली कब्ज़ा किया हुआ है भारत ने। तो नाज़रीन, 2 वहाँ पर बेसिस ऐसी थी जहाँ पर ये इजरायली डिफेंस एक्सपर्ट्स मौजूद थे जो कि उन ड्रोन्स को ऑपरेट कर रहे थे। और नाज़रीन, पाकिस्तान ने जब मुख्तलिफ बेसिस पर हमला किया और उनको नुकसान पहुँचाया हमारे GF-17 थंडर ने, और जिस तरीके से हमने उनका रूसी साख्ता एयर डिफेंस सिस्टम तबाह बर्बाद किया, तो जब वो पाकिस्तान हमले कर रहा था, चूँकि हमने तो शुरू से एक ही मौक़िफ़ रखा और शुरू से आपको हकीकत पर मबनी बात बताई, एंड दैट वाज कि हमने उनकी आबादी को निशाना नहीं बनाया, हमने उनके इंफ्रास्ट्रक्चर, मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया। तो नाज़रीन, जब वो उनकी एयर बेसिस पर हमला हुआ था तो वहाँ पर कुछ इजरायली फ़ौजी भी मौजूद थे, ये डिफेंस एक्सपर्ट्स भी मौजूद थे जो कि उन ड्रोन्स को ऑपरेट कर रहे थे। और अब उनके ज़ख्मी होने की ख़बरें सामने आ रही है और ये पाकिस्तान के जय्यद सहाफ़ी हामिद मीर ने एक पॉडकास्ट में इंकशाफ किया। और नाज़रीन, जब इसकी कन्फर्मेशन के लिए एक भारतीय सहाफ़ी ने कॉल की तो फिर उस सहाफ़ी का नाम निशान गायब कर दिया गया। वो सहाफ़ी गायब कर दिया जाता है और वो भी अब मिसिंग पर्सन है एक। और नाज़रीन, इसीलिए फिर हामिद मीर की जानिब से ये कहा जाता है कि उस सहाफ़ी की फ़ैमिली की जानिब से, उसके अहले ख़ानदान के घर वालों ने मुझसे रब्ता किया क्योंकि उसको गायब कर दिया गया और अब वो भी एक मिसिंग पर्सन है। लिहाजा नाज़रीन, पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ा सेटबैक सिर्फ भारत को नहीं दिया बल्कि इजराइल को भी दिया है। तो ये शिकस्त सिर्फ और सिर्फ भारत की नहीं थी, बल्कि ये शिकस्त भारत के साथ साथ इजराइल की भी शिकस्त थी। और वो इसको छुपाने के लिए किस हद तक जा सकते हैं ये आपके सामने अब, कि उनके अपने सहाफ़ी जो कि इस बात की सिर्फ कंफर्मेशन चाहता था, उसको मंजर आम पर से गायब कर दिया गया है। जी हाँ नाज़रीन, ये पाकिस्तान ने उनको मार्के हक़ में एक बहुत बड़ी और बदतरीन शिकस्त दी है, जिसके अंदर पूरी दुनिया एक तरफ थी और पाकिस्तान एक तरफ था। पाकिस्तान के साथ चीन और पाकिस्तान के चंद दोस्त ममालिक, जिनके अंदर तुर्किया का किरदार जो है वो काबिल तहसीन था, तो वो सिर्फ चंद ममालिक पाकिस्तान के साथ मौजूद थे। ये मुकाबला एक बहुत बड़ी टेक्नोलॉजी का था पाकिस्तान के साथ और चाइनीज़ टेक्नोलॉजी के साथ। तो पाकिस्तान ने हर महाज पर उनको शिकस्त दी और नाज़रीन, अब आहिस्ता आहिस्ता करके वो हालात व वाक़यात, वो इवेंट्स जो कि छुपाए गए आवाम से, वो अब मंजर-ए-आम पर आना शुरू हो चुके हैं। नाज़रीन, इसके बाद अगर बात करें, बड़ी बात हम ये कर रहे थे कि पाकिस्तान अब जो है वो इम्पोर्टर नहीं बल्कि एक्सपोर्टर बनने जा रहा है। जी हाँ नाज़रीन, पाकिस्तान ने अपने डिफेंस की एक बहुत बड़ी जो डील की थी, जिसके
کے متعلق خبریں زیر گردش تھی, ہم نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا, اب اس کی کنفرمیشن آ چکی ہے. جی ہاں ناظرین, آذربائیجان سے پاکستان نے جو ایک ڈیل کی تھی جن کے اندر $4.6 بلین کا ایک معاہدہ ہوا تھا کہ وہ ہم سے 40 GF-17 تھنڈر لڑاکا طیارے خریدے گا, اب اس کی کنفرمیشن آ چکی ہے. ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ آذربائیجان پاکستان کے اندر $2 ارب بھی انویسٹ کر رہا ہے, تو وہ $2 ارب بھی انویسٹ کرے گا, اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین اب $4.6 بلین کی ایک بہت بڑی ڈیفنس کی ایگریمنٹ, ایک MOU سائن ہو چکا ہے جس کے اندر پاکستان سے GF-17 تھنڈر لڑاکا طیارے خریدے جائیں گے, جو کہ بہت خوش آئندہ پاکستان کے لیے, پاکستان کی جو ہے وہ صنعت کو, پاکستان کی جو ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں اس کی GDP کو اور پاکستان کی اکانومی کو مزید مضبوط کرنے میں ایک اہم اور کلیدی کردار ادا کرے گی. اور اگر ایسی ہی ڈیلز ہوتی رہی تو پھر وہ دن قریب نہیں جب کہ ہم دنیا کے اندر ایک اچھے ایک بڑے ایکسپورٹر کے طور پر جو ہے وہ رونما ہوں گے, کیونکہ پاکستان جو ہے جتنی امپورٹس کر رہا ہے, اگر آپ ایکسپورٹس بھی اس برابر جو ہے وہ شروع کرنے لگ جائے, ڈیفنس کی چاہے وہ ایگریمنٹس ہو, چاہے وہ ٹیکنالوجی کی ہو, IT کے شعبے میں ہو, سروسز فراہم کرنے کے شعبے میں ہو, تو ناظرین پاکستان جو ہے وہ اپنی پوزیشن کو مضبوط کر سکتا ہے اور پاکستان کی یہ معیشت جو ہے یہ بھی سنبھل سکتی ہے کافی حد تک. اس کے بعد ناظرین ہم نے آپ کو بات بتائی تھی کہ پاکستان ایک ایسی ٹیکنالوجی خریدنے جا رہا ہے جس کا شاید آپ کو علم نہ ہو, جس کے بارے میں شاید آپ نے اتنا سنا نہ ہو, لیکن ہم آپ کو بتاتے چلتے ہیں کہ پاکستان نے J-35 اسٹیلتھ فائٹر جیٹس چین سے خریدنے کا اعلان کیا تھا, لیکن وہ ایک مکمل پیکج ہے, ان کے اندر باقی چیزیں جو ہیں وہ کیا ہیں. ناظرین پاکستان نے چینی ٹیکنالوجی کا شاندار استعمال کیا, رافیل ٹیکنالوجی بھی اچھی ہے, فرانس کی ٹیکنالوجی بھی اچھی ہے, بٹ if they are operated well, if they are used well. آپ جانتے ہوں گے ہم یہ بات کیوں کر رہے ہیں, اور آپ بخوبی جانتے ہیں اس بات کو. خیر اس طرف ہم نہیں جانتے, میمز کا انبار کھڑا ہو جائے گا ایک مرتبہ پھر سے. تو چائنیز ٹیکنالوجی جو کہ پاکستان نے استعمال کی, بڑے اچھے طریقے سے استعمال کی. اب ناظرین چائنا نے اسی سے خوش ہو کر پاکستان کے ساتھ ایک اور ڈیل کی تھی جس کے اندر پاکستان کو J-35 اسٹیلتھ فائٹر جیٹس دینے کا اعلان کیا تھا, اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین کچھ جدید ترین میزائلز بھی دینے کا اعلان کیا تھا. اس کے ساتھ ناظرین اب یہ جو J-35 ہے لڑاکا طیارے, اس کے ساتھ HQ-19 اینٹی میزائل سسٹم یہ بھی پاکستان کو دیا جائے گا جس کی ہزاروں کلومیٹر تک کی رینج ہے. تو بھارت تو بھول جائے کہ وہ پاکستان پر جو اٹیک بھی کر سکتا ہے, کیونکہ HQ-19 ناظرین یہ بھارت سے کئی دور تک پاکستان کو جو ہے وہ اتنا کیپیبل کرتا ہے کہ پاکستان کی رینج میں نہ صرف بھارت بلکہ دیگر ممالک بھی آ سکتے ہیں. براعظم ایشیا سے باہر اگر آپ نکلے تو دیگر ممالک بھی پاکستان کی اب رینج میں آ چکے. یہ ایسا ایک اینٹی میزائل سسٹم ہے جو کہ پاکستان کے پاس آ چکا ہے. ناظرین اس کے بعد ایک اور ڈیفنس سسٹم کی اگر بات کریں, فضا میں نگرانی اور کنٹرول کرنے والا یہ جدید ترین سسٹم ہے KJ-500. یہ ایئر بورن وارننگ اینڈ کنٹرول سسٹم ہے جو کہ فوری رد عمل دیتا ہے اور دشمن کی حرکات پر جو ہے وہ نظر رکھتا ہے, اور یہ جو ہے وہ بوئنگ طیارے کے اوپر نصب ہوتا ہے, اور یہ فضا میں ہی اگر کوئی دشمن کا لڑاکا طیارہ, اگر کوئی ڈرون, اگر کوئی میزائل آتا ہے تو پھر یہ اس کو ڈیٹیکٹ کر لیتا ہے اور پھر اس کو نیوٹرلائز کرنے کے لیے ایک اہم اور کلیدی کردار بھی ادا کرتا ہے. ناظرین پاکستان اور بھارت کے درمیان جو حالیہ کشیدگی ہوئی اس کے بعد پاکستان کی دفاعی صلاحیتوں کو مزید جو ہے وہ اس پر سوچنا تھا, اس کو مزید مضبوط کرنا تھا. ہم نے بھی بڑی بیسک لیول پہ اپنی ٹیکنالوجی کو جو ہے وہ استعمال کیا تھا, دیٹ از ویری گڈ سائن, دیٹ از اے ویری گڈ سائن کہ پاکستان جو ہے اپنی دفاعی صلاحیتوں کو مضبوط کرے, اور نہ صرف دفاعی صلاحیتوں کو مضبوط کرے بلکہ پوری دنیا کے اندر بھی پاکستان ایک طاقتور ملک بن کر ابھرا ہے جس کی ٹیکنالوجی جو ہے وہ یورپ کی ٹیکنالوجی کو, روس کی ٹیکنالوجی کو مات دینے کی صلاحیت رکھتی ہے. اور اسی وجہ سے جو بجٹ اناؤنس کیا گیا اس کے اندر 20% اضافہ کیا گیا دفاعی بجٹ میں, اور 2550 ارب روپے جو ہے وہ مختص کر دیے گئے پاکستان کی بجٹ اور دفاعی صلاحیتوں کو جو ہے وہ مزید مضبوط کرنے کے لیے. تو دیٹ از ایکچولی اے ویری گڈ سائن. اب چین سے بھی ایک زبردست پیکج آ رہا ہے, ادھر سے ہم ایکسپورٹ بھی کر رہے ہیں, معیشت سنبھل رہی ہے, اور بھارت کو نقصان پہنچے, بھارت کو نقصان کے ساتھ ساتھ اسرائیل کو بھی ایک بڑا سیٹ بیک دیا پاکستانیوں نے, پاکستانی شاہینوں نے. آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.